अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रावलपिंडी के अंदर जो एक जिरगे ने फ़ैसला दिया जिसमें एक नौ ब्याहता बिल्कुल नई दुल्हन को मार देने का केस सामने आया, और जिस तरह से उस लड़की के दो शौहर सामने आ गए, और जिस तरह से उस लड़की का दर्दनाक कत्ल करने के बाद उसको दफना दिया गया, और फिर उसके बाद जिस तरह से पुलिस ने सबको अरेस्ट किया, और गोरकन जो पहले कब्र खोद नहीं रहा था, बाद में वहाँ पे गड्ढा बनाया गया, वहाँ पे गड़ा खोदा गया, उसके अंदर प्लास्टिक के अंदर रैप करके उस लड़की की लाश को फेंक दिया गया। फिर उसके बाद पुलिस ने जो है वो ना सिर्फ उस गोरकन को बल्कि उस कब्रिस्तान का जो इंचार्ज था उसको भी गिरफ़्तार किया कि क्यों उन्होंने पुलिस को इत्तला नहीं दी। ये जो पूरा अंदोनाक मामला है, ये पूरा जो केस है, इसको फ़र्स्ट वाला जो इसका पोर्शन था उसमें मैं आपको सारी चीज़ें बता चुकी हूँ, लेकिन अब जो मैं आपको बताने जा रही हूँ उसमें गैरत के नाम पर कत्ल की गई ये जो सिद्रा नामी नो ब्याहता दुल्हन है, उसके फाइनली अब पुलिस ने फ़ैसला कर लिया है कि कब्र कुशाई जो है वो की जाएगी, और उसके इंतज़ामात जो हैं वो भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। अब तफसीलात क्या हैं ज़रा वो सुन लीजिएगा कि तफसीलात के मुताबिक रावलपिंडी का ये इलाका जहाँ जिसको कहते हैं पीर वधाई, वहाँ पर गैरत के नाम पर 19 साला नौ ब्याहता दुल्हन की कब्र कुशाई के इंतज़ामात जो हैं वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। DHQ अस्पताल के डॉक्टर्स जो हैं उन्होंने कब्र कुशाई के लिए हामी भर लिया। उन्होंने कहा ठीक है, हम लोग पोस्टमार्टम वगैरह के लिए तैयार हैं। सिविल जज हैं जी और जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, उन्होंने गुज़श्ता रोज़ इस चीज़ के अहकामात जारी किए थे। पुलिस ने कब्र कुशाई के लिए इलाका मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त दी थी, और इलाका मजिस्ट्रेट जो है उसकी सवाबदीद है कि इलाके के मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में कब्र कुशाई की जाएगी, और इलाका मजिस्ट्रेट जो है वो अब जाएगा और वहाँ पर जाकर वो मंडे वाले दिन यानी कि आज के दिन जो है वो कब्र कुशाई करेंगे। पुलिस ज़राए का कहना ये है कि मकतूला जो लड़की है, जो नौब्याहता दुल्हन है जिसको मारा गया है उसके पहले शौहर की तरफ से, उसमें जो सिद्रा बीबी है उसको जिरगे के फ़ैसले के बाद गला दबा के उसके शौहर ने जो है वो मारा, और वाक़ई को छुपाने के लिए खुफिया तदफीन की। पहले बताया जा रहा है कि रिक्शे में ये लाश डाल कर ले गए। इन्होंने जाके गोरकन से कहा कि जल्दी जल्दी एमरजेंसी में जो है वो गड़ा खोदो, और उसने पहले इनकार किया, फिर उसके बाद इन्होंने पता नहीं किस तरीके से उसको राज़ी किया, क्योंकि इस तरह कोई किसी को इजाज़त नहीं दे सकता कि वो वहाँ पर जो है वो गड़ा खोद सके। फिर इन्होंने गड़ा खोदा, उस लड़की को बीच में दफनाया, और दफनाया भी प्रॉपर तरीके से नहीं, उसकी लाश को प्लास्टिक में रैप करके इन्होंने बीच में फेंका, और जो कब्र के ऊपर थोड़ी सी मिट्टी होती है उन्होंने उसको बिल्कुल लेवल कर दिया ताकि किसी को पता ही ना चले और ये समझें कि जनाब ज़मीन के अंदर वो चली गई, बस मिट्टी के अंदर मिट्टी हो गई। फिर इन्होंने जनाब क्या किया कि नौ ब्याहता दुल्हन के कत्ल का ये जो वाक़या है ये फ़ौजी कॉलोनी है वहाँ पर ये बेसिकली पेश आया है। और मकतूला ये जो लड़की है दुल्हन जो थी सिद्रा, इसके बारे में बताया जाता है कि ये अपने शौहर से नाराज़ होकर अपने वालिदैन के घर आई थी, लेकिन अपने वालिदैन को इसने ये बताया था कि इसके शौहर ने ज़बानी कलामी इसको तलाक दे दिया, लिहाजा अब उसकी बीवी नहीं है और वहाँ नहीं जाना चाहती। जबकि शौहर का क्लेम ये था कि उसने कोई तलाक नहीं दी, वो किसी और लड़के को पसंद करती थी, लिहाजा वो तलाक का बहाना करके वहाँ से चली आई। फिर घर वालों ने बताया कि कुछ दिन के बाद सिद्रा नामी लड़की जो है ये गायब हो गई, और फिर कुछ देर के बाद इन्होंने जब पता किया, इन्वेस्टिगेट किया, तो पता चला कि ये लड़की जो है इसका वाकई एक लड़के के साथ चक्कर था जिसका नाम उस्मान बताया जा रहा है। उस्मान के घर जब जाके इन्होंने छापा मारा तो पता चला कि उस्मान जो है वो क्लेम कर रहा था कि ये लड़की जो है उसके साथ प्रॉपर उसने निकाह किया है, क्योंकि उसका ये क्लेम था लड़के का, उस्मान का, कि इस लड़की ने मुझे भी आकर यही बताया था कि ये अपने शौहर से तलाक लेकर आई है, जो कि पहला शौहर ये क्लेम करता था कि उसने तलाक नहीं दिया। जिसके गुस्से के बायस इसके घर वालों ने और इसके ससुराल वालों ने सब ने मिलकर इसको गन पॉइंट के ऊपर ये लोग अपने साथ लेकर गए। जिरगे में फ़ैसला हुआ कि इसने गैर शरई और बहुत ही गलत काम किया है, लिहाजा उन्होंने ये फ़ैसला किया कि इसको जान से मार दिया जाए, इसको ज़िंदा रहने का कोई हक़ नहीं। और उसके बाद रावलपिंडी जैसे मॉडर्न शहर के अंदर, मॉडर्न से मुराद मैं ये नहीं कि मैं उसको डिफेंड कर रही हूँ, मॉडर्न से मुराद ये है कि इस तरह के वाक़यात आमतौर पे फाटा, खैबर पख्तूनख्वा और इस तरह के इलाके में सुनने को मिलते हैं। इस तरह के वाक़यात आपने कभी इस्लामाबाद या रावलपिंडी के गिरदोनवा में नहीं सुने होंगे, लेकिन ये वाक़या यहाँ पर पेश आया, दिन दिहाड़े ये फ़ैसला हुआ, और फिर जो पहला शौहर है वो जाकर लड़की का गला दबा देता है, उसको जान से मार देता है, फिर रिक्शे में दंदनाता हुआ लाश लेके जाता है और फिर गड़ा खोद के उसमें उसको डाल के भी आ जाता है। अहले मोहल्ला, अहले इलाका पुलिस को इत्तला देते हैं, और उसके बाद ये सारी इन्वेस्टिगेशन जो है ये वो आगे बढ़ती है। मकतूला का शौहर सुसर गोरकन जिसने कब्र खोदी, सेक्रेटरी कब्रिस्तान, ये तमाम अफराद जो हैं इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं, जबकि जिरगे के 6 अराकीन जो हैं उनको भी हिरासत में ले लिया गया है। बल्कि 6 यहाँ पर आ रहा है, मैं आपको अपडेट कर दूं कि अभी तक 9 से 10 अफराद ऐसे हैं जो पुलिस की हिरासत में इस वक्त हैं। मुलजिम ने बीवी के अगवा और दूसरे निकाह का मुकदमा भी दर्ज करवाया,
یعنی جو پہلا شوہر ہے اس کا یہ کلیم ہے کہ نکاح کے اوپر نکاح کیسے ہو سکتا ہے، جس میں ملزم نے اہلیہ کے اوپر گھر سے بھاگنے اور زیورات لے کر بھاگنے کا الزام بھی عائد کیا، جبکہ زیورات والی بات مجھے لگتا ہے کہ عام طور پہ ویسے ہی جب ایف آئی آرز کرتی ہیں تو اس میں اس طرح کی چیزیں بول دی جاتی ہیں، ادروائز جو ہے وہ زیورات شیورات کوئی نہیں لے کے بھاگی۔ ہاں البتہ یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ ایک دوسرے شخص کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی اور اس نے اپنے گھر والوں کو مطلب جس طرح بھی کمیونیکیٹ کیا۔ اب اس میں دو پہلو ہیں، شوہر کہتا ہے کہ طلاق نہیں دی تھی، وہ خود ہی گئی کیونکہ اس نے آگے بھاگنا تھا، بیوی کہتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ خوش نہیں تھی اور وہ زبانی کلامی اس کو جب بھی لڑائی کرتا تھا تو اس کو طلاق دیتا تھا، زبانی کلامی یعنی ریٹن فارم میں کوئی ثبوت نہیں تھا، لہٰذا اب وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی اور وہ اپنی من مرضی کے شخص کے ساتھ اس نے نکاح کر لیا اور وہ وہاں چلی گئی۔ اب گزشتہ روز جو راولپنڈی کا علاقہ پیر بدھائی ہے وہاں پر جو یہ سارا واقعہ پیش آیا، اس کے بعد اس کا جو شوہر ہے اس نے رشتہ داروں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ اہلیہ کو بتایا جا رہا ہے کہ قتل کیا ہے۔ اب یہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں اس کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ جو راولپنڈی پولیس ہے ان کا کیا کہنا ہے، کیونکہ پولیس کا ورڈکٹ اس وقت بہت اہم ہے، کیونکہ اس وقت ظاہر بات ہے وہ ایک ایک چیز لمحہ بلمحہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اعلیٰ سطح کی تفتیشی ٹیم جو ہے وہ بن چکی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے بلوچستان کے اندر بھی ابھی کچھ دن پہلے ایک خاتون کو گولیاں ماری گئی تھیں، تو اسی طرح انہوں نے کہا کہ ایک تفتیشی ٹیم بن چکی ہے۔ غیرت کے نام پہ قتل ہونے والی یہ جو لڑکی جس کا نام سدرا بتایا جا رہا ہے 19 سالہ، اس کے قتل کے تمام شواہد کو پولیس کہہ رہی ہے، کلیم کر رہی ہے کہ انہوں نے اکٹھا کر لیا ہے۔ جرگے اور قتل میں شریک سہولت کاروں نے اقبالی بیانات بھی قلم بند کروا دیے ہیں۔ علاقے کے مجسٹریٹ کے حکم کے اوپر قبر کشائی کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہو چکی ہے، اور قبرستان میں پولیس اہلکار جو ہیں وہ بھی تعینات کر دیے گئے ہیں۔ پولیس حکام اچھا یہ اس لیے اہلکار وہاں پہ تعینات کیے گئے ہیں کیونکہ اس گڑھے کے اندر سے اب اس لڑکی کو نکال کے اس کا پوسٹ مارٹم ہونا ہے تاکہ وہ لاش کو اپنی تحویل میں لے سکیں، یہ نہ ہو کہ وہاں سے لاش جو ہے وہ غائب کرا دی جائے۔ پولیس حکام کا کہنا یہ ہے کہ مقتول لڑکی کا جو شوہر پہلے والا جس کا نام ضیاء الرحمان بتایا جا رہا ہے، اس نے اور اس کے سسر نے تحقیقات میں بہت سارے اہم انکشافات کیے ہیں، اور ملزمان کے موبائل فونز سے بھی بہت ہی اہم ڈیٹا جو ہے وہ ملا ہے، بہت سارے شواہد جو ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق مقدمے میں قتل کی دفعات کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ پولیس اور ریاست بھی اس کیس کے اندر جو ہے وہ مدعی بن گئی ہے۔ وہ بلوچستان والے کیس میں بھی ریاست جو ہے وہ مدعی بنی تھی، جبکہ مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات کو بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ اور پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ راولپنڈی شہر میں جرگہ منعقد کر کے قتل کا حکم دینا دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے، کیونکہ قانون موجود ہے، قانون کا سہارا نہیں لیا گیا، خود سے فیصلہ کر کے لڑکی کو مار دیا گیا ہے، لہٰذا وہ جو جرگے کا انچارج تھا جس نے یہ فیصلہ سنایا اس کو بھی گرفتار کیا گیا ہے، اور جتنے بھی گرفتار ملزمان اب تک ہیں ان سب کو جسمانی ریمانڈ کے اوپر بھیج دیا گیا ہے، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اب تک جو بھی اپڈیٹس تھیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب جیسے قبر کشائی ہوگی اور پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئے گی تو میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور جو باقی چیزیں ہیں اس میں ایک چیز یہ بھی آئی ہے سامنے کہ وہ جو دوسرا شوہر تھا جس کے ساتھ اب یہ لڑکی جا کے رہ رہی تھی اس نے بھی اپنی گرفتاری جو ہے وہ دی ہے۔ گرفتاری اس نے کیوں دی ہے، اس کا کیا معاملہ تھا، حالانکہ قتل میں تو پہلا شوہر ملوث ہے، اس نے اپنی گرفتاری کیوں دیا، یہ میں اگلے ولاگ میں ساری ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گی۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، جیسے جیسے فردر ڈیولپمنٹ ہوتی جائے گی ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتی جاؤں گی۔ اللہ نے کے بعد